18 में और 2024 में क्या फ़र्क है और आज के दिन आपको क्या फ़र्क नज़र आएगा? 2 मिनट रुकें, 2 मिनट रुक के बात करते हैं। सबसे बड़ी फ़र्क ये है कि इमरान खान साहब ने कौम का लीडर है। लीडर चाहे जिस भी जमात का हो, कौम का असास है। मैं समझता हूँ कि मुल्क तब तक आगे नहीं जाएगा जब तक बड़े लीडर बैठ के इस मसले का कोई हल नहीं निकालते। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है, देखिए सबसे बड़ी चोरी जो है वो मैंडेट की चोरी, वो नहीं होनी चाहिए। जिसका हक है उसको दे दें, जिसका सिंध में हक है, जिसका बलूचिस्तान में हक है, जब तक ये नहीं मानेंगे। देखिए ये मुल्क हम सब अमीन हैं, इसके मुल्क के मालिक 25 करोड़ अवाम है। मैं हूँ, सियासतदान है, ब्यूरोक्रेट है, फौज है, इदारे हैं, जो भी है। असल मालिक इस मुल्क के अवाम है। पता नहीं हम अवाम को उनका हक कब वापस देंगे। जो ऐवान में आज हुआ, क्या इस तरह होना चाहिए? देखें आइडियल तो नहीं है, लेकिन आप याद कीजिएगा कि इमरान खान साहब के साथ क्या हुआ था। और ये एक रिएक्शन में भी बहुत से लोग बोले हैं, क्योंकि लोगों के घरों की चादर चारदीवारी का तकद्दुस पामाल हुआ है, लोगों की जानें गई हैं, लोगों की इज़्ज़तें गई हैं, बच्चे रोए हैं, माएँ रोई हैं। ये तो बहुत कम है, लेकिन मैं समझता हूँ, आपकी बात से मैं एग्री करता हूँ कि माहौल बेहतर होना चाहिए। उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ फिर वही है कि जिसका मैंडेट है उसको वापस करें। बहुत शुक्रिया। साहब गला ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह हर तरह से फिट। बड़ी अच्छे अंदाज में सीटियाँ बजाते रहे आज आप। और ये लगा है, ये है वो दे दिए शबाशी। मैंने कहा ले जा वो चौक तेरा काम। सीटी भी बड़ी अच्छी मार लेते हैं आप। नहीं देखो जी, गुजारिश है भाइयों, वल्ला ये कौम के दुश्मन है। 26 करोड़ अवाम ने इनके खिलाफ फैसला दिया। हमारे ऊपर कौम ने जिम्मेदारी दी है, हम इन चोरों के साथ नहीं बैठ सकते। जब कौम ने डिसीजन किया 26 करोड़ अवाम ने, तो आप देखें, सच कहते हैं, आज इनके चेहरे देखे थे, ओए ओए, थोड़ी सी भी ईमान से कोई गैरत होती तो डूब मरते। दस्ती साहब किस ब्रांड की पॉलिश लाएं सर? वो चेरी ब्लॉसम सुभाष यार आप देख नहीं रहे थे कितनी खूबसूरत थी, और मैंने कहा ले जा और तेरा ये काम है। दस्ती साहब 2018 में आप कह रहे हैं कि ये जाली मैंडेट लेके आए हैं, तो 2018 में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मैंडेट लेके आई थी, तो क्या वो असली था? RTS बैठा के। देखो जी मेरी बात सुनो, हर चीज़ पे हर चीज़ आया थी। इमरान खान ने मुकाबला किया, फाइट किया। अगर इमरान खान का मैंडेट सही था ना, तो आज लोग उसके साथ खड़े, जेल में बैठा है। तो ये बात आते ही इन्होंने तो अपनी हर तरह की आवाज़ उठाई थी और सारा कुछ। अगर इनकी बात सच्ची होती तो आज इनके साथ हालत क्या हुई है? ये कह रहे हैं कि जनरल फैज़ को आर्मी चीफ नहीं बनने दिया, ISI चीफ नहीं बनने दिया, इस वजह से PTI नहीं एक्सपीरियंस। गुजारिश है कि इन्होंने जिसको बनाया है, चलो हम तो ये कहते हैं कि आर्मी चीफ का ओहदे का एक बहुत बड़ा मकाम है, न्यूट्रल होना चाहिए, कोई उसमें नहीं है, ना ही हमारी सोच है। इन्होंने जनरल बाजवे को बनाया तो जनरल बाजवे ने इनको ज़िबा किया था ना, ठीक है ना। अभी यही हर ओहदे को यही मुतराज़ा करते हैं जो इनके जितने ब्यूरोक्रेट्स हैं। अब एक वैद ये हमारी माशाल्लाह पाक फौज है जिसके लिए पूरी कौम खड़ी है, और उनको भी इन्होंने हर जगह पे मुतराज़ा बनाने की कोशिश की। तो खुद कहते हैं कि आर्मी चीफ आसिम मुनीर हमने लगा है, और ये तो खुद उनको मुतराज़ा करते हैं। कभी हमने कहा देखो कौमी इदारों में खान साहब ने तो हटाने की कोशिश की नहीं, ये कहते हैं 9 मई करके आर्मी चीफ को। 9 मई किसने कर? और नहीं 9 मई तो आपको इल्ज़ाम लगा रहे हैं ना सर। बात सुनो, 9 मई तो एक प्लानिंग थी PTI के खिलाफ ना की जो कि कौम ने मुस्तरद कर दी। 9 मई का तो जो वाक़या था वो तो हमारे खिलाफ था, बनाया था, और आप देखो पाकिस्तान कौम ने उसको मुस्तरद किया है। ये तो चीज़ आई नहीं है। ये बात है कि अब 26 करोड़ आवाम का फैसला नहीं मानोगे, शहबाज शरीफ रुसवा होगा, जलील होगा। इसको हम नहीं बैठने देंगे, नहीं चलने देंगे। इस जैली वज़ीर आज़म को हर तरह का सख्त मज़ामत करेंगे। दोबारा वापस जा रही हूँ। आपको तो पता है ना कि मेरे ऊपर कोई तोड़ फोड़ और दहशतगर्दी के अलावा चोरी तक के भी पर्चे मेरे ऊपर शायद उसका नहीं। वैसे वो जो मैंने बेंच के ऊपर हाथ मारा था, वो मैंने इसीलिए भी मारा था कि मुझे कह रहे थे कि आपको सड़क पे निकलने के लिए NOC चाहिए। ठीक है, कानून शायद इतना न किसी को पता, पर इतना जरूर पता है कि घर से बाहर निकलने के लिए, पैदल चलने के लिए आपको NOC नहीं। आप चैलेंज कर रही थी जब टेबल के ऊपर हाथ मार रही थी? बेंच का निशान था मेरा। मैंने कहा जो मर्जी कर लो, जितने मेरे खिलाफ मुकदमे कर लो, मेरा जलसा नहीं होने दे रहे थे, मुझे स्टेज नहीं लगाने देते, मुझे माइक नहीं। मैंने कहा लेकिन बेंच को ही वोट पड़ेगा। टांग पर टांग रख के बड़ा जबरदस्त दबंग अंदाज था आपका। मेरा हल्का है ना, मैंने हल्के को बनाया, मुझे आवाम की ताकत आती है। उन्होंने कहा कि मेरे ऊपर कोई चरस वाली चीजें, कुछ इस तरह की चीजें फेंकी गई हैं। देखिए मेरी बात सुने। जब खवातीन आती हैं ना सियासत के अंदर, एक वकार और इज्जत के साथ आती हैं। मुझे नहीं पता कि वहाँ पे क्या वाक़या हुआ है, मुझे इतना पता है मैं खुद 2 दफ़ा इलेक्शन लड़के इस वक्त अपने आवाम की ताकत और इमरान खान की ताकत के साथ मैं यहाँ पे खड़ी हुई हूँ। 2018 में मेरी कोशिश होती है कि एक ऐसी एग्जाम्पल सेट हो
کہ جب آنے والی ینگسٹر جو ہم سے بھی چھوٹی ہیں جب وہ سیاست میں آئیں تو ان کو کوئی ایسا خوف نہ ہو کہ ان کی سیلف رسپیکٹ کے اوپر حملے ہوں گے. ہم نے بھی وہ وقار قائم رکھنا ہے. میں اس خاتون کو نہ میں جانتی ہوں نہ مجھے پتہ ہے نہ مجھے واقعی کا پتہ ہے. مجھے اتنا پتہ ہے کہ جب وہ بھی سیاست میں آئیں عزت کے ساتھ کام کریں. علیہ معین گنڈاپور کے ساتھ میں نے وہ دیکھی ہے کہ ان کی کرسی پہ چڑھ کے کوئی خاتون کوئی چیزیں لہرا رہی تھی. تھوڑا سا وقار کا ان کو بھی خیال رکھنا چاہیے. باقی میرا خیال ہے کہ میں نے کسی کو وہ اسٹیٹمنٹ پڑھی کہ وہ شاید علی امین صاحب کے پاس گئے اور انہوں نے یہ معاملہ حل کر دیا. آپ کہہ رہی ہیں کہ عوامی مینڈیٹ کی حکومت نہیں ہے, یہ چوروں کی حکومت ہے. کیا آپ سمجھتی ہیں آپ 2018 میں عوامی مینڈیٹ لے کے پاکستان تحریک انصاف اگر ہم 2018 میں عوامی مینڈیٹ لے کر نہیں آئے تھے, اگر ہم نہیں لے کر آئے تھے تو آر ٹی ایس سسٹم کو بٹھا دیا گیا تھا. کیا تھا آر ٹی ایس سسٹم بٹھا دیا گیا تھا. میں یہی بات آپ کو کہنے والی تھی کہ اگر ہمارے پاس مینڈیٹ نہیں تھا 2018 میں تو سب سے ہائیسٹ ووٹ 1,70,00,000 ہمیں کیسے پڑ گیا. دوسری بات یہ کہ جب ووٹ آف کانفیڈنس عمران خان نے لیا تھا تو 172 کے بجائے مجھے 178 ووٹ پڑ گئے تھے. تیسرا 2018 میں ٹرائیبیونل میں سب سے زیادہ کیس پی ٹی آئی کے لوگوں کے تھے کیونکہ ان کو 33 ووٹوں سے یا 3300 ووٹوں سے زبردستی ہرا دیا گیا تھا. وہ جو رزلٹ روک دیا گیا تھا 2018 میں وہ ہمارے ساتھ دھاندلی کی گئی تھی بالکل سمپل لفظوں میں تاکہ ہماری میجارٹی کو کم کر دیا جا سکے. ابھی 2024 کی جہاں تک الیکشن کی بات ہے عوام کو بھی فکس کر کے دیکھ لیا, ہمارے لیڈر کو بھی پابند سلاسل کر کے دیکھ لیا, سزا بھی لے کے دیکھ لیا اور ہمارا بلے کا نشان اور پارٹی بھی ختم کر کے دیکھ لیا. زبردستی جس کو عوام کی پذیرائی دینا چاہتے ہیں ان کے پاس ووٹ کی طاقت نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ جو بھی لیڈر آتا ہے جو بھی پارٹی آتی ہے وہ عوام کی طاقت سے آتی ہے, باقی تجربے ناکام ہے. سوال یہ ہے کہ 5 اچھا کیا بشیر افضل مروت صاحب کے دفاع میں ڈٹ کر کھڑی ہو گئی, کیا ہوا؟ دفاع میں نہیں, میں یہ چاہ رہی تھی کہ خواتین کو میں نے ریکویسٹ کی کہ آپ تھوڑا سا آگے سامنے ہو جائیں. ان کا بھی رائٹ ہے اور بیسکلی اپوزیشن ہے تو پروٹیسٹ کرنا ہی ہوتا ہے. مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ جن کو زبردستی حکومت دی جا رہی ہے وہ کس خوشی میں پروٹیسٹ کر رہے تھے. یعنی ان کو اپنے ہونے کا یقین ہی نہیں ہے, وہ اپنے آپ کو پوزیشن سمجھتے ہیں کیونکہ ان کو عوام نے ووٹ نہیں دیا تو ان کا پروٹیسٹ سمجھ نہیں آ رہا. تو میں ذرا بیچ بچاؤ میں آئی تھی کہ آپس میں انہوں نے کہا بھی کہ مجھے آپ نے لیڈر آف پوزیشن منتخب کیا ہے. کہا ہے انہوں نے, بس دیکھیں ان کے منہ سے سچ نکل ہی گیا ہے. بڑا وائرل ہو رہا ہے کلپ, سچ منہ سے نکل ہی جاتا ہے نا. ان کو پتہ ہے وہ فارم 47 کی پیداوار ہے. تقریر کیسی تھی شہباز شریف صاحب کی؟ دیکھیں ہم تو ظاہری بات ہے پروٹیسٹ کر رہے تھے, باقی اس شخص کو تقریر تو کرنی آتی نہیں ہے. جو لکھا ہے اس کو دے دیتے ہیں, اسی کو پڑھ کے سناتا ہے. جس کو سلام کرنا ہوتا ہے. آپ کو خوش نظر آ رہے تھے؟ نہیں, نواز شریف کی اب پوری جو شہباز شریف کے مطابق اپوزیشن کیونکہ انہوں نے خود کو اپوزیشن کا ہے اور جو زبردستی فارم 47 کی حکومت والے ان کے منہ پہ 12 بجے ہوئے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے زبردستی ہار پہنے ہوئے ہیں, ان کے پاس جیت نہیں ہے. جس کے پاس عوام کی طاقت ہوتی ہے نا ان کے منہ پہ وقار ہوتا ہے, خوشی ہوتی ہے. ان کے لٹکے ہوئے چہرے سے آپ کو نظر نہیں آتا کہ یہ ہارے ہوئے. زرتاج گل صاحب آج ہم نے دیکھا کہ بڑا انوکھا احتجاج آپ لوگوں کی جانب سے کیا گیا. چیری جو ہے بلاسم جو پالش ہے وہ بھی آپ لوگ لے کر آئے تھے. یہ تو غیر مناسب نہیں ہے زیادہ کہ وہاں پر برش آپ لہرا رہے تھے, یہ غیر مناسب نہیں ہے؟ پوری جو حکومت ہے نا, یہ جو پوری زبردستی کی ناجائز حکومت ہے جو عوام کی طاقت سے نہیں آئی, میں اسپیشلی پی ایم ایل این کی بات کر رہی ہوں, ان کو سوٹ نہیں کرتا کہ یہ گھڑی وہاں پہ لہرانا شروع کرے. اور ان کے سینئر جو لیڈران ہیں چاہے خواجہ آصف ہے, احسن اقبال صاحب ہیں یا ان کے اور سینئر لوگ ہیں, یہ گھڑی لہراتے ہیں. اگر ہم وہ چیزیں یہاں پہ ڈمپ کرنے پہ آگے نا جو انہوں نے توشہ خانہ کو ماں کا جہیز سمجھ کے لوٹا ہے تو یہ کرسیوں پہ یہاں پہ بیٹھ نہیں سکیں گے, کیونکہ نہ انہوں نے قالین چھوڑا ہے, نہ انہوں نے ٹیشو پیپر کے ڈبے چھوڑے, نہ انہوں نے گاڑیاں چھوڑی ہیں, نہ انہوں نے گڑیاں چھوڑی ہیں. یہ تو سمجھے کہ لوٹ مار ہے. تو اس لیے ان کو ایسی حرکتیں نہیں کرنی چاہیے. باقی دیکھیں میرا خیال میں وہ جمشید دستی صاحب لے کر آئے ہوئے تھے, سب کو پتہ ہے کہ یہ پالش کرتے رہتے ہیں, تو انہوں نے کہا ہمارے بورڈ میں پالش. 2018 میں آپ یہ سمجھتی ہیں کہ آپ 2018 میں وہاں پہ کوئی چرس پھینکا گیا ان کے اوپر اور اس طرح